बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 मई 2024 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर लम्हा बदलती सूरत हाल, बदलती खबरें, बदलते हुए कानून पर नज़र रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। उम्रा परमिट का इजरा जुमा 24 मई से बंद हो जाएगा। वजारत हज सऊदी अरब में वजारत हज और उम्रा ने कहा है कि 16 ज़िलक़दा मुताबिक 24 मई 2024 से उम्रा परमिट का इजरा जो है वो बंद कर दिया जाएगा, जिसका सिलसिला 20 ज़िलहज्जा तक जो है वो जारी रहेगा। वजारत का कहना है कि सिर्फ हज परमिट रखने वालों को ही मक्का जाने की इजाज़त होगी। वकालत अखबार के मुताबिक वजारत हज और उम्रा की जानब से हज सीज़न के हवाले से आज़मीन जो हैं उनको हर मुमकिन सहूलत फराहम करने के लिए अंदरून मुमलिकत से मक्का मुकर्रमा आने वालों के लिए लाजमी परमिट करार दिया गया है। परमिट के बगैर सिर्फ वो गैर मुल्की इन दिनों मक्का मुकर्रमा जो है वो जा सकते हैं जिनका इकामा मक्का मुकर्रमा शहर से जारी किया गया हो। और इसके अलावा वाज़ेह रहे कि इस साल हज इंतज़ामात के तहत वज़ारत दाखिला की जानब से पहले ही इस बात का ऐलान किया जा चुका है कि जो भी परमिट के बगैर मशार मुक़द्दसा मक्का मुकर्रमा, हरमैन, रेलवे स्टेशन, मक्का के दीगर इलाकों या हज के मकामात पर मौजूद होगा, उस पर 10,000 रियाल का जुर्माना किया जाएगा। मक्का रूट आज़मीन की इमिग्रेशन और सामान की स्कैनिंग के लिए मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल। तर्जुमान वज़ारत दाखिला कर्नल तलाल अल शरहूब का कहना है कि मक्का रूट मनसूबे पर कामयाबी से अमल जारी है। इस साल 7 मुल्कों के आदमीन को मनसूबे के तहत अर्ज़ मुक़द्दस सफ़र करने की सहूलत फ्राहम की जा रही है। सऊदी टीवी अल अखबारिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मक्का रूट मनसूबा 6 साल में दाखिल हो चुका है। इस साथ 7 ममालिक के 11 टर्मिनल्स पर यह सहूलत फ्राहम की गई है। मक्का रूट मनसूबे के ज़रिए मुस्लिम ममालिक से आने वाले आदमीन को उनके मुल्कों में ही इमिग्रेशन की सहूलत फ्राहम कर दी जाती है। जब सऊदी अरब पहुंचते हैं तो एयरपोर्ट लाउंज से बराह रास्त बसों में सवार होकर अपनी रहाइश गाह पर पहुंच जाते हैं, जहां उनका सामान भी उनकी इमारतों में मुंतकिल कर दिया जाता है। तर्जुमान वज़ारत दाखिला का कहना है कि इस साल पहली बार मक्का रूट मनसूबे के तहत आने वालों की इमिग्रेशन और सामान की स्कैनिंग के मामलात वगैरह को जल्द निपटाने के लिए मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल किया गया, जिससे आदमीन को इंतज़ार का सामना नहीं करना पड़ेगा। वाज़ेह है कि मक्का रूट मनसूबे के तहत सऊदी अरब के इदारा इमिग्रेशन की टीमें उन मुल्कों में जाती हैं जहाँ पर मनसूबों पर अमल दरामद किया जाता है। सऊदी इमिग्रेशन की टीमें उन ममालिक के आदमीन के इमिग्रेशन के मामलात को वहाँ ही निपटा देती हैं, जिसके बाद उन्हें सऊदी अरब आने पर इमिग्रेशन की ज़रूरत नहीं होती। उनका सामान भी रहाइश तक बराह रास्त पहुँचा दिया जाता है। मदीना रीजन में खातून को हरासा करने के इल्ज़ाम में गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब में मदीना रीजन की पुलिस ने एक गैर मुल्की को खातून को हरासा करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है। अखबार 24 के मुताबिक महकमा अमनामा के बयान के हवाले से बताया गया कि ज़ेर हिरासत बांग्लादेशी शहरी मोहम्मद अब्दुल्ला अल मामून को इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। सऊदी हुकाम जराइम के रोकथाम के लिए ख़वातीन को हरासा करने और तशद्दुद के इल्ज़ाम में गिरफ्तार मुलज़मानों के नाम उनके खिलाफ कार्रवाई का ऐलान करते रहते हैं। याद रहे कि सऊदी अरब में कानून के तहत हरासा करने के जुर्म का इर्तिकाब करने वाले को 2 साल कैद और 1 लाख रियाल जुर्माना या इन दोनों में से एक सज़ा भी हो सकती है। सऊदी तलबा ने ISEF 2024 का एवार्ड जो है वो 27 अपने नाम कर लिए। सऊदी तलबा की टीम ने अमेरिका में जो है रिजनेरोन इंटरनेशनल साइंस एंड जो टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग अफेयर चल रहा है उसमें जो है उन्होंने 18 बड़े और 9 खसूसी अवार्ड समेत जो है 27 एजाज़ात जो हैं वो अपने नाम पर कर लिए। हज सीज़न में ताइफ के बादलों की मक्का मुअज़्ज़मा की फ़िज़ा में मुंतकिली का इम्कान नहीं। महकमा मौसमियात सऊदी अरब के मौसमियात के कौमी मरकज़ के सरकारी तर्जुमान हुसैन अल कहतानी ने बादलों की मुंतकिली के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के जो है इम्कान को मुस्तरद करते हुए कहा कि इस साल हज के मौसम में ताइफ गवर्नरी के बादलों को मक्का मुकर्रमा के इलाके में मुंतकिल नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा अगरचे इस पर काम हो रहा है, इस प्रोग्राम का मकसद मौसम की शिद्दत को कम करना है, ताहम फ़िलहाल इस हवाले से कोई पेशरफ्त नहीं हुई। उन्होंने अल अरेबिया .net को इंटरव्यू देते हुए कहा इस बात की निशानदेही की कि एक आइडिया अभी तक अपने इब्तदाई मरहले में है, ताहम मुस्तकबिल में इससे फ़ायदा उठाया जा सकता है। पाकिस्तानी वफाकी वज़ीर ने आज़मीन हज के लिए खाने की तैयारियों का जायज़ा लिया। पाकिस्तान के वज़ीर मज़हबी अमूर इन दिनों सऊदी अरब में मौजूद हैं। मदीना मुनव्वरा में उन्होंने मुख्तलिफ़ केटरिंग कंपनियों का दौरा किया, आज़मीन हज के खानों की तैयारी और पैकिंग के मुख्तलिफ़ मराहिल का जायज़ा लिया। वज़ारत से जारी बयान के मुताबिक इस मौके पर उन्होंने कहा कि केटरिंग कंपनीज़ कोशिश करें कि तमाम अजनास, मसाला जात और गोश्त पाकिस्तान का इस्तेमाल किया जाए और मियार का ख़ास ख्याल रखा जाए।
ملکی اجناس اور مسالہ جات استعمال کرنے سے نہ صرف ملک کو فائدہ ہوگا بلکہ پاکستانی ذائقہ بھی برقرار رہے گا۔ اور ان کا کہنا تھا پاکستانی اجناس، مسالہ جات، گوشت اور چاول کی آسان دستیابی کے لیے کابینہ اور متعلقہ حکام سے بات کروں گا۔ ان کا کہنا تھا عازمین حج کی بڑھتی تعداد کے باوجود کھانے اور سروس کے معیار پر کوئی بھی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ دوسری طرف عازمین کے لیے سفر کی مشکلات سے بچنے کے لیے 5 ہدایات جاری کر دی گئی۔ وزارت حج کے آگاہی مرکز نے سفر کی پریشانی اور تکلیف سے بچنے کے لیے حج کے خواہش مندوں کے لیے اپنی ویب سائٹ پر انہوں نے وہ شائع کی ہیں ہدایات۔ ان کا کہنا ہے کہ ان پر ضرور عمل کریں۔ سعودی مصری کمپنی جدہ میں 670 ولاز تعمیر کرے گی۔ سعودی عرب میں جدہ میں مصری اور سعودی کمپنی 670 ولاز تعمیر کرے گی۔ منصوبے کی مجموعی مالیت 650 ملین ریال ہے، جس پر جلد کام کا آغاز کر دیا جائے گا۔ عربی جریدے الاقتصادیہ سے بات کرتے ہوئے کمپنی کے ڈائریکٹر آپریشن عصام المہی نے بتایا کہ جدہ کے علاقے حی الخمرہ میں السدن کمپاؤنڈ منصوبے کی اراضی 1,95,000 میٹر مربع ہے، جس پر ہاؤسنگ اسکیم کے تحت 670 بنگلے مکمل اور جدید سہولتوں کے ساتھ تعمیر کیے جائیں گے۔ ڈائریکٹر آپریشنز کا مزید کہنا تھا کہ منصوبہ سال 2027 میں مکمل ہوگا۔ کمپنی کی جانب سے سعودی عرب کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں بڑے 3 تعمیراتی منصوبوں میں 1 ارب ریال کی سرمایہ کاری کی گئی ہے۔ جدہ کے علاوہ مدینہ منورہ میں 180 ملین ریال کا منصوبہ بھی کمپنی کے پاس ہے، جبکہ الخبر کے منصوبے میں 200 ملین ریال کی سرمایہ کاری کمپنی کی جانب سے کی گئی ہے۔ سعودی عرب کے کون سے علاقے بدھ تک بارش سے متاثر رہیں گے؟ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے بیشتر علاقے بدھ تک بارش، گرج چمک اور طوفانی ہواؤں سے متاثر رہیں گے۔ خبر سے ادارے ایس پی کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے بیان میں کہا کہ بارش سے متاثرہ مقامات سے دور رہا جائے۔ متاثرہ علاقوں کے رہائشیوں کو SMS کے ذریعے بھی مطلع کیا جا رہا ہے۔ مکہ ریجن بارش سے متاثر ہو سکتا ہے۔ بارش سے پہلے گرد آلود تیز ہوائیں بھی چلنے کا کبھی امکان ہے۔ ان علاقوں میں طائف، میسان، الزم، اردیات شامل ہیں، جبکہ الکامل میں ہلکی درمیانی بارش، جبکہ الجموم، بحرہ، رانیہ، الخرمہ اور المویہ میں بھی ہلکی بارش کا امکان ہے۔ سعودی عرب سے محبت ہے، یہاں کے لوگ تعاون کرتے ہیں۔ پاکستانی عازم حج۔ پاکستان میں اسلام آباد اور کراچی ایئرپورٹ سے روٹ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت عازمین حج کی پروازوں کا سلسلہ جاری ہے۔ الاخباری کے مطابق اسلام آباد ایئرپورٹ سے جانے والے ایک پاکستانی عازم حج نے روٹ ٹو مکہ پروجیکٹ کی تعریف کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب سے مجھے بہت محبت ہے اور یہاں کے لوگ ہر طرح کا تعاون کرتے ہیں۔ سعودی عرب مسلمانوں کے لیے اہم ملک ہے، یاد رہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے 6 سال بھی عازمین حج کے لیے انیشیٹو اس کو جاری رکھا، جو سعودی ویژن 2030 کے پروگراموں میں سے ایک ہے۔ پروجیکٹ میں مراکش، انڈونیشیا، ملائیشیا، پاکستان، بنگلہ دیش، ترکی اور کوٹ ڈی آئیوری شامل ہیں۔ سعودی عرب میں سونے کے ریٹ فی گرام 4 ریال بڑھ گئے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 18 مئی 2024 کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ادر ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 254 ریال اور 35 حلالہ رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 291 ریال اور 75 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 266 ریال اور 88 حلالہ رہی، اور اسی طرح 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 218 ریال اور 38 حلالہ رہی ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونا 2,93,184 ریال ہے، اس میں دستیاب رہا ہے۔ بات کریں گے ہم آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال ریٹ کیا ملے گا۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 58 پیسے، STC پے 73 روپے 30 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 67 پیسے، اور اس کے علاوہ منی گرام 73 روپے 27 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 30 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 3 پیسے، STC پہ 21 روپے 80 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 66 پیسے، اور ویسٹرن یونین 21 روپے 91 پیسے، منی گرام 21 روپے 68 پیسے، اور انجاز بینک 21 روپے 65 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔